सबसे पहले पाकिस्तान, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। इस वक्त आपको बताते चलें कि अगर आप देखें हुकूमत की तर्ज पे या अगर आप देखें स्टेट बैंक की तर्ज पे तो आपको महंगाई का ग्राफ कम होता हुआ नजर आएगा। बाकायदा तौर पे रिपोर्ट जारी की गई है, बाकायदा तौर पे बताया गया है कि महंगाई की शरह जो है वो उसमें कमी आ चुकी है। अब ये महंगाई की शरह में जो कमी आ चुकी है, जब आप आम आवाम के पास जाते हैं या आप जो है वो अशियाए ज़रूरिया की कीमतों के तरफ जाते हैं या आप जो है वो गोश्त और सब्जी दालों की कीमतों की तरफ जाते हैं तो वो आसमान से बातें कर रही हैं। वहाँ तो महंगाई की कमी जो है वो कहीं दिखाई नहीं देती, लेकिन ये कौन सा ग्राफ है जो महंगाई का नीचे आ गया। पेट्रोल की कीमतें देख लें, आप गोश्त की कीमतें देख लें, सब्जी की कीमतें देख लें, दालों की, फ्रूट की, किसी चीज़ में भी शायद 10-5 रुपए की जो है वो कमी वाक़या हुई हो या शायद इससे भी कम। इसके अलावा तो जो है वो कोई भी चीज़ सामने नज़र नहीं आती, बल्कि इसमें खातिर ख्वाह इजाफा ही हुआ है। अब ये जो लोकल गवर्नमेंट ने नई प्राइस कंट्रोल कमेटियों का आगाज़ किया है, ये कैसे काम कर रही हैं और इनका काम क्या है? प्राइस कंट्रोल कमेटियां जो है वो वाकई ही इस वक्त फाल भी हैं या नहीं, ये तमाम तर चीज़ों से पर्दा उठाएंगे आज प्रोग्राम में। लेकिन उससे पहले रिपोर्ट देखते हैं मोहम्मद शहजाद की, हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद भी है। उसके बाद हम शहजाद साहब से बात भी करेंगे। पहले रिपोर्ट देखते हैं। सच तो ये है कि गुज़श्ता कुछ अरसे से महंगाई का ग्राफ एक जगह पर रुकने के बाद दोबारा फिर से ऊपर जाना शुरू हो गया है। स्टेट बैंक और कुछ सर्वे रिपोर्ट सब अच्छा है का राग अलाप रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि गुज़श्ता कुछ दिनों में अशियाई खुर्दोनोश की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा होता जा रहा है। आटा, घी, ऑयल की कीमतों में खातर खा इजाफा हुआ है। शहर लाहौर की लोकल गवर्नमेंट ने नई प्राइस कंट्रोल कमेटियां तो तश्कील दे दी हैं, लेकिन इसका कोई अवामी फायदा बिल्कुल भी देखने में नहीं आया। नए इलाकों में नए मजिस्ट्रेट वही काम करने में मशगूल हैं जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेटों की रवायत है। जखीरा अंदोज, खुद साख्ता महंगाई करने वाले अनासर वैसे ही सरगर्म अमल है और इसका खमियाजा अवाम भुगत रहे हैं। जी नाजरीन, देखा आपने कि महंगाई का खमियाजा तो अवाम भुगत रहे हैं, लेकिन महंगाई कहाँ कम हो रही है, ग्राफ कैसे नीचे आया है, ये सिलसिला क्या है और ये जादू कहाँ हुआ है, इस हवाले से सारी रिपोर्ट जानते हैं मोहम्मद शहजाद साहब से। जी शहजाद साहब, ये कहाँ कम हुई है महंगाई? कौन सी दालें, चीनी, पत्ती, घी की कीमतें जो है वो कम हो गई हैं और किस एरिया में कम हुई हैं? जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। देखें, हमने हमेशा अवाम की बात की है, अवाम के उन इश्यूज पर बात की है जो अवाम के बेसिक इश्यूज हैं। बिल्कुल ठीक है। और हमने प्राइस कंट्रोल कमेटियों के ऊपर पहले भी बहुत सारे प्रोग्राम किए हैं। अभी आप बात कर रही थी कि महंगाई कहाँ कम हुई है, तो महंगाई कम सिर्फ कागजों में हुई है, कागजी कार्रवाइयों में हुई है। ठीक है, जो सर्वे रिपोर्ट्स हुकूमत को पेश की जाती हैं उनमें कम हुई है, लेकिन दर हकीकत ऐसी नहीं बात। बिल्कुल हकीकत जो है वो बिल्कुल इसके बरक्स है। अगर हम बात करें दालों की तो उसकी कीमतें बढ़ी हैं पहले से। घी की बात करें उसकी कीमत भी बढ़ी है। अभी गुज़श्ता ही दिनों आपने देखा होगा कि पेट्रोल की कीमत भी थोड़ी सी ऊपर गई है। वो हालांकि पेट्रोल को कम होना चाहिए था। आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमतें कम हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में उस थोड़ी सी उन्होंने ऊपर की है। ठीक है, अब देखें इसके असरात तमाम जगहों पर पड़ते हैं। कैरेज पे इसके असरात पड़ते हैं, महंगाई के उसके ये तो एक यूनिवर्सल जो है वो असूल है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जब भी बढ़ती हैं महंगाई में इजाफा होता है। बिल्कुल सही। ठीक है, और उसके साथ साथ अगर देखें प्राइस कंट्रोल कमेटियों की अगर बात करें तो एक अरसे से प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट जो थे वो एक जगह पर स्टिल थे। ठीक है, उनको शफल नहीं किया जा रहा था। तो अब ये नए जो डीसी साहब जैसे ही उन्होंने चार्ज संभाला है और उन्होंने अपने नीचे जो एडीसीजी उन्होंने बनाई है अपनी कमेटी, उन्होंने सबसे पहले इनको शफल किया। ठीक है, इनको सबको, किसी को दूसरे थाने में लगा दिया, किसी को तीसरे में, इस तरह सबको शफल कर दिया उनके इलाका जात को। ठीक है, अब होता यह है कि एक थाने के साथ एक प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट अटैच होता है। ठीक, असूल ये है कि हर 3 माह के बाद उनको शफल कर देते हैं। शुमाली लाहौर वाले को जनूबी एरिया में भेज देते हैं, जनूबी वाले को मगरबी में, इस तरह पूरे लाहौर को ना आपस में शफल कर देते हैं। अब जाके तकरीबन कोई 1.5 साल बाद इन्होंने प्राइस कंट्रोल
کچھ لوگوں کو آپس میں شفل کیا ہے، لیکن اس کے اثرات جو تھے عوام تک پہنچنے چاہیے تھے، ذخیرہ اندوزوں کو پکڑنا چاہیے تھا۔ جو مہنگائی خود ساختہ مہنگائی کرنے والے عناصر ہیں، جو چیزوں کو بلیک کرتے ہیں، جو آٹے کو بلیک کرتے ہیں، گھی کو بلیک کرتے ہیں اور پھر ان کی قیمتیں بڑھا کر بیچتے ہیں، چینی کو بلیک کر کے اس کے ریٹ بڑھا کر عوام کے سامنے وہ بیچتے ہیں، ان کو پکڑنا چاہیے تھا، ان کے اوپر ہاتھ ڈالنا چاہیے تھا، گلی محلوں کی دکانوں کو چیک کرنا چاہیے تھا، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، وہی لوگ ہیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر شفل ہوئے ہیں، وہ چہرے بدل گئے ہیں، لیکن کام ویسے ہی ہے جیسے پہلے کرتے تھے۔ اب یہ ہے کہ ہر مجسٹریٹ نے اپنے ساتھ چار بندے رکھے ہوئے ہیں، ان کے پاس استغاثہ بک بھی ہوتی ہیں۔ نہ صرف ایک استغاثہ بک ہوتی ہے جو پرائس کنٹرول مجسٹریٹ دکان پہ جاتا ہے، وہاں پر جا کے جہاں پر ریٹ کی اس کو تھوڑی سی وائلیشن لگے کہ یہاں پر اس دکان کے اوپر ریٹ ٹھیک نہیں ہے، وہ وہی اس کے اوپر استغاثہ لکھ کر وہی اس کے متعلقہ تھانے میں بھیجتے ہیں اور اس کے اوپر ایف آئی آر ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، یا اس کے اوپر جرمانہ ہو جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، انہوں نے باقاعدہ استغاثہ بک کے سائن اینڈ سٹیمپ کر کے اپنے لڑکوں کو دی ہوئی ہیں کہ جائیں جا کے ایریا چیک کریں، جہاں آپ کی دیہڑی نہیں لگتی وہاں استغاثہ پکڑا دیں۔ ٹھیک ہے، یہ کتنی بڑی بے ایمانی ہے، یہ میں اپنے پروگرام کے توسط سے ڈاکٹر صاحب بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیں کتنی بڑی بے ایمانی، اور یہ دیکھیں کتنا بڑا آپ نے اپنے لڑکوں کو اختیار دے دیا ہے۔ آپ 17ویں گریڈ میں آپ مجسٹریٹ ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کے پاس ساتھ جو لڑکے کام کر رہے ہیں وہ میٹرک پاس ہیں، ان کو آپ نے رکھا ہوا ہے پرائس چیک کرنے کے اوپر، اور وہ جا کے چیک کر رہے ہیں، ان کے اپنے ذاتی فائدے ہوتے ہیں، وہ کہیں سے کوئی چیز اٹھا لیتے ہیں، کہیں سے وہ دیہڑی لگا لیتے ہیں، کہیں سے کوئی انڈوں کی ٹرے اٹھا لی، کہیں سے کوئی گھی کا پیکٹ اٹھا لیا، ٹھیک ہے، وہ دکانوں کو چیک نہیں کرتے۔ اب یہ مسائل ہے گلی محلے کی دکانوں کے، ٹھیک ہے، جو پوش ایریاز ہیں ان کی یہ مسائل نہیں ہے، وہاں پر کیش اینڈ کیری سٹور ہوتے ہیں، ان کا چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، قیمتوں کا۔ اور یہ جو گلی محلے کے سٹور ہوتے ہیں، آپ دیکھیں ایک محلے میں اگر 20 دکانیں ہیں تو 20 کی 20 دکانوں کے آپس میں ریٹ ہی نہیں ملتے، کسی کی گھی کی کوئی قیمت ہوتی ہے، کسی کی چینی کی کوئی قیمت ہوتی ہے، کوئی آٹا کس قیمت پر بیچ رہا ہوتا ہے، کوئی کس قیمت پر بیچ رہا ہوتا ہے، دالوں کی قیمتوں بھی ہر جگہ پہ فرق ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، بے شک اس میں تھوڑا سا فرق ہو یا زیادہ فرق ہو، لیکن فرق ضرور ہوتا ہے ہر گلی محلے کی دکانوں میں۔ اب ان چیزوں کو چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اب پہلی بار جب انہوں نے ڈی سی آفس نے جب ریٹ اناؤنس کیے تو انہوں نے ان کو جو کرانہ مرچنٹ ایسوسی ایشن تھے ان کو بھی دعوت دی کہ آئیں آپ بھی اس میں شامل ہو۔ ان کی مشاورت کے ساتھ ریٹ جو تھے وہ ایشو کیے گئے کہ یہ آپ کے ریٹ ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو قصاب ایسوسی ایشن ہے ان کو بھی بلایا، ٹھیک ہے، ان کو بھی ریٹ ایشو کیے، لیکن اس کے اوپر امپلیمنٹ کس نے کرانا ہے؟ ٹھیک ہے، ریٹ تو آپ نے ایشو کروا دیے، ان سے مشاورت بھی کر لی، ان کو نمائندوں کو بلا لیا آپ نے اجلاس میں، ان کے ساتھ مشاورت کر کے آپ نے ایک ریٹ ایشو کر دیا، گھی کا ریٹ ایشو کر دیا، دالوں کا ریٹ ایشو کر دیا، لیکن اس کے اوپر امپلیمنٹ کوئی بھی نہیں کروا رہا۔ آپ کے جو بندے ہیں وہ ویسا ہی کام کر رہے ہیں، چہرے بدل گئے ہیں لیکن کام ویسے ہی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، ہر پورے لاہور میں۔ اور یہ اس چیز کا سارا خمیازہ جو ہے وہ عوام بھگت رہی ہے۔ اب جب ڈی سی آفس سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا جی ہم نے اتنے چلان کر دیے ہیں، وہ چلان جو تھے وہ سینکڑوں میں تھے، ٹھیک ہے، لیکن دکانیں آپ دیکھیں پورے لاہور میں وہ لاکھوں میں ہیں۔ اگر آپ پوش ایریاز کی بات کچھ دوسری گنجان آبادیوں کی بات کریں کہ شمالی لاہور کی طرف چلے جائیں یا ادھر ساندے کی طرف، ادھر غازی روڈ کی طرف چلے جائیں، نشتر کالونی کی طرف، تو آپ کو لاکھوں کی دکانیں نظر آئیں، لاکھوں میں دکانوں کی تعداد ہے، اور ان کے سب کے ریٹ جو ہیں وہ علیحدہ ہیں۔ ہر جگہ پہ مجسٹریٹ موجود ہے، مجسٹریٹ اپنا دکھاوے کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن صرف وہ اپنے لیے کام کرتے ہیں، عوام کے لیے کام نہیں کرتے۔ تو یہ اگر مطلب دکھاوے کے لیے کام ہو رہا ہے اور عوام کے لیے نہیں ہو رہا تو پھر ریلیف تو عوام کے لیے ہونا چاہیے نا بیسیکلی۔ تو جب عوام کو ریلیف ملے گا یا عوام کو سستی اشیاء کی فراہمی ممکن بنائی جا سکے گی تو کام تو تب ہوگا۔ تو وہ جو ہے وہ یہ جتنی بڑھ چکی ہے اس ٹائم مہنگائی، اس میں کمی بھی تبھی واقع ہوگی۔ تو یہاں اگر یہ سلسلہ نہیں چل رہا، اور دوسری طرف جو ہے وہ اگر آپ اسٹیٹ بینک کو دیکھ لیں، دوسری طرف آپ جو ہے وہ گورنمنٹ کی رپورٹ دیکھ لیں، تو وہاں تو سب کچھ کلیئر ہے۔ اسٹیٹ بینک نے کہا ہے، اسٹیٹ بینک نے رپورٹ جاری کی ہے کہ پچھلے چند مہینوں میں جو مہنگائی کا لیول ہے وہ نیچے گیا ہے۔ وہی تو کہہ رہی ہوں جی، یہ صرف ایک جگہ پر رکا ہوا تھا جو آپ ایک دفعہ سے پھر سے اوپر جانا شروع ہو گیا جی، ٹھیک ہے۔ گھی کی قیمتوں تو کہیں سٹل ہوئی نہیں ہے،
चीनी की कीमतें भी ऊपर नीचे हो रही थी, ठीक है, और घी की कीमतें तो मुसलसल ऊपर जा रही थी, वो तो रुकी नहीं है एक जगह के ऊपर, ठीक है। और आप देखें वो घी अगर आज से 6 माह पहले थोड़ा सा नीचे आया था तो अब फिर वही पहली जगहों पर आना शुरू हो गया, ठीक है। इन सब चीजों को कंट्रोल करने की जरूरत है जी, बिल्कुल। और अदारे भी मौजूद हैं, सारा कुछ हर चीज हो रही है, लेकिन जखीरा दोस्त जो है वो इनसे ज्यादा मुतहरक है, क्योंकि वो इनको समझते हैं, ये सब के सब आपस में मिले हुए हैं, ये सब जो जखीरा कर रहा है वो बंदा। अब सब्जियों की अगर आप बात करें तो कोई भी सब्जी इस वक्त जो है वो आदमी तो सोच ही नहीं सकता कि उसने किस घर में सब्जी भी पकानी है, गोश्त तो बहुत दूर की बात है, ठीक है। सारे का सारा बजट सब्जी में घुस जाता है। अब उसने घर के बिजली के बिल भी देने हैं, गैस का बिल भी देना है, घर का किराया भी उसने अगर निकालना है तो वो कहाँ जाएगा एक आम आदमी। आम आदमी की आपने उजरत मुकर्रर कर दी है 1 महीने की 35,000 रुपया, 35,000 में आप घर का बजट बना के बता दें। आप 2 बच्चों के साथ अगर आप घर का बजट बनाते हैं 35,000 में तो कि बिल्कुल भी किसी पोष बंदे के लिए ये मुमकिन ही नहीं है कि वो अपने घर का बजट तरतीब दे सके 35,000 में, ठीक है। और इसके ये सारी चीजों के ऊपर इम्प्लीमेंट हुकूमत ने करवाना है। अगर आप सब्जियों की बात करें, जाकर सब्जी मंडियों की बात करें तो गली मोहल्ले में और रेट होगा, बाहर जाके अगर आप सब्जी के मंडी के में जाएंगे तो वहां पर रेट जमीन आसमान का फर्क होगा, ठीक है। अब अगर आप आलू की बात करें तो सब्जी मंडी में वो 70 रुपए मिलेंगे आपको, और आपकी दुकानों के ऊपर जो गली मोहल्ले में वो 100 से ऊपर चले गए हैं, यही बात है, ठीक है। और टमाटर की अगर बात करें तो गली मोहल्ले की दुकानों के ऊपर जो दुकानें हैं वो 150 के ऊपर चले गए हैं, और मंडी में चले जाए तो वो 100 के करीब है तकरीबन। अब देखें इतनी बड़ी वेरिएशन है, ठीक है। ये किसने दूर करनी है? एसी साहिबान भी मौजूद है इस वक्त, सारे का सारा डीसी साहिबान का जो अमला है वो सिर्फ स्मोक के पीछे भाग रहा है, ठीक है। स्मोक बहुत इश्यू है, बहुत बड़ा इश्यू है स्मोक का, इसके ऊपर भी जरूर काम करें, होना भी चाहिए, ठीक है। इसके ऊपर तजावजात के खिलाफ काम होना चाहिए। दूसरी चीजें जो है ये बारबेक्यू जो स्टॉल है, दूसरे जो कारखाने कार्बन फैला रहे हैं उनके खिलाफ जरूर काम होना चाहिए, लेकिन ये चीजें जो है अवाम की बेसिक इश्यूज है, इनके ऊपर भी बात करनी चाहिए, इन लोगों को भी मुतहर्रिक करना चाहिए। अब देखें एक बंदे को आपने लगा दिया है चेक करने के लिए कि आपने जाके प्राइस कंट्रोल करनी है, जाके मार्केट में कीमतों को चेक करना है, ठीक है। और अब उसके ऊपर भी बंदे लगाने की जरूरत है कि अब इनको किसने चेक करना है। ये कितना बड़ा अलमिया हमारे साथ है, ठीक है डॉक्टर साहब। ये हम इसके ऊपर पहले भी काम कर रहे हैं। और दूसरी बात ये देखें कि अगर आपके मोहल्ले में अगर एक किराने की दुकान है ना छोटी सी, तो उनके पास रेट लिस्ट नहीं पहुंचती, ठीक है। उनको पता नहीं होता कि रेट लिस्ट कहाँ से मिलती है। जो टाउन हॉल है उनका एक नुमाइंदा लगा होता है हर एरिया में, ठीक है। वो हर दुकान से 2-2 हजार रुपये लेता महीने का, और उनको जाके सिर्फ रेट लिस्ट पहुंचाता है, ठीक है। ये देखें ये खुली करप्शन हो रही है, ठीक है। उसका सिर्फ ये काम है कि उसने जाके दुकानों के ऊपर रेट लिस्ट एक कागज पकड़ाना है और उसने महीने पर जाके 2,000 रुपये लेने, ठीक है। और ये सबको नजर आती है, कोई इसकी तरफ तवज्जो नहीं देता वो। और जो पैसे अगर वो दुकानदार देता है, जितने भी पे करता है, अगर किसी चेकर को देता है या रेट लिस्ट वाले को देता है, तो वो कहाँ से निकलते हैं? फिर वो आपकी जेबों से निकलते हैं ना। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, आप सही कह रहे हैं। और ये सारी सूरत हाल जो है वो हमारे सामने क्लियर कट है, कोई मतलब दो राय भी नहीं है इसमें। मजिस्ट्रेट भी बना दिए गए हैं, प्राइस कंट्रोल कमेटियां भी बना दी गई हैं, और इस पर बाकायदा तौर पे इजलास भी मुनक्किद हुए कि जी अब भी इस प्राइस कंट्रोल कमेटी जो है वो इस पर पूरा फोकस करेगी और प्राइस कंट्रोल किए जाएंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मंडियों में जो सब्ज़ी और फ्रूट मंडी है, यहाँ पर प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ जो है शायद काम कर रही हों, मगर ये जो गली मोहल्लों की आप बात कर रहे हैं कि इंडिपेंडेंटली इंडिविजुअल इन्होंने अपने अपने रेट्स लगाए हुए हैं और उसी पर इनका फोकस है, और उसी के हवाले से जो है वो ये सब्ज़ी और फ्रूट फरोख्त कर रहे हैं, या इवन ऑयल के अपने अपने रेट्स हैं। एक ही इलाके में मुख्तलिफ जो है वो स्टोर्स होंगे और उनके पास जो ऑयल होंगे उसके आप उनके पैकेज के अलग अलग जो है वो रेट इन्होंने लगाए हुए हैं। दूध फरोख्त हो रहा है अपने अपने रेट पे। तो ये सारी चीज़ें क्या है, इनको किससे कंट्रोल करना है? दरअसल लोग मौजूद है सारे, ठीक है, लेकिन काम नहीं कर रहे। मैंने कहा ना, काम करने वालों के ऊपर बंदे लगाने की जरूरत है जो इनको चेक करें, ठीक है। अब शाहद अब्बास काठिया साहब हैं जो एडीसीजी हैं, वो इन चीज़ों को देख रहे हैं, और उसके साथ दूसरे एडीसीजी साहिबान, ठीक है। इन सब को भी इस तरह तवज्जो देने की जरूरत है। अब देखिए, अगर कोई दुकानदार मंथली देता है या कोई पैसे देता टाउट को या एजेंट को, तो वो इन तक तो नहीं ना पहुंचते, वो हाई कमान तक तो नहीं पहुंचते, नीचे वो बढ़ जाते हैं। लेकिन नाम किसका खराब होता है? हुकूमत का। अब हमारी वज़ीर आला जो है मरीम नवाज साहबा, उन्होंने अनाउंस किया कि प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी बनानी है, ठीक है।
اب وہ پتہ نہیں کب بنے گی. اگر وہ پرائز کنٹرول اتھارٹی نے بھی اگر یہی کام کرنے آ کے وہ انہی مافیاز کی نظر ہو جائے گی تو پھر اس کو بنانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ نظام سیدھا کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو آپ کا جو سسٹم ہے اس کو سیدھا کیا جائے, بلکہ جو آپ بندے لگا رہے ہیں وہ بندے پوری طرح سے لائل ہوں اور جا کے وہ باقاعدہ ڈیلیور کریں. آپ کا جو پیکج ہے, اگر حکومت پیکج دینا چاہتی ہے عوام کو اور عوام تک وہ پہنچتا ہی نہیں ہے تو اس میں درمیان والی جو پارٹی ہے اس کو پکڑنا چاہیے. اب ہماری وزیر اعلیٰ صاحبہ کو اور اس کو جو مشورے دینے والے لوگ ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو مڈل پارٹیز ہیں ان کے خلاف کاروائی کرنے کی ضرورت ہے, یہاں پر بندوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہاں پر بندے ٹھیک ہو گئے تو نیچے والا سارا نظام جو ہے وہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا, پرائس بھی ٹھیک ہو جائیں گی, ٹھیک ہے, باقی ساری کمیٹیاں بھی ٹھیک ہو جائیں گی. جب تک یہ مڈل مین جو ہیں وہ جب تک یہ ٹھیک نہیں ہوتے. بالکل صحیح ہے, جب تک یہ مڈل مین ٹھیک نہیں ہوتے تب تک جو ہے وہ کچھ ٹھیک نہیں ہو سکتا, کیونکہ کام کرنے والے لوگ ہی جب کام نہ کر رہے ہوں اور پراپر طریقے سے جو ہے وہ معاملات کو ٹائم نہ دے رہے ہوں یا پرائز کنٹرول کمیٹیاں جو ہیں وہ اپنا فرض ادا نہ کر رہی ہوں تو تب اسی طرح کی صورتحال ہوتی ہے. یہ صرف مقصد یہ نہیں ہے کہ سبزی منڈی فروٹ منڈی میں چلے گئے یا اسپیشل جو جہاں پر گوشت فروخت ہو رہا ہے یا جو ہے وہ یہ چیزیں شاید ضروریات کی قیمتیں فروخت ہو رہی ہیں وہاں پر جا کر آپ نے جو ہے وہ یہ سارے معاملات کر لیے, بلکہ ضرورت اس چیز کی ہوتی ہے کہ آپ نے پراپر طریقے سے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ آپ کے علاقے میں, یعنی ہر مجسٹریٹ کا ایک علاقہ ہوتا ہے, اس کے علاقے میں جتنے بھی سٹور ہیں, جتنے بھی جو ہے وہ وہاں پر بڑے ہیں یا چھوٹے سٹورز ہیں, وہاں پر کس ریٹ پہ چیز فروخت ہو رہی ہے, ریٹ لسٹ باقاعدہ وہاں پہ چسپاں ہونی چاہیے جو آپ کی طرف سے گورنمنٹ کی طرف سے دی جانی چاہیے. باقاعدہ ڈی سی ریٹ پر جو ہے وہ چیزیں بکتی ہیں, آپ بڑے سٹورز میں چلے جائیں وہاں پہ اسپیشل ڈی سی ریٹ پر جو ہے وہ چیزیں بک رہی ہوتی ہیں, باقی کی چیزیں جو ہے وہ ان کے اپنے ریٹ پر ہوتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ریٹ لسٹ کے طور پر سامنے آنی چاہیے, اس کا ایک پورا کا پورا کرائیٹیریا ہوتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں اس کے شاید اپوزٹ ہوتا ہے, یا ہوتا کچھ ہے اور دکھایا کچھ جاتا ہے. یہ بھی بڑے مسائل ہیں, یہ بھی بڑے معاملات ہیں, اور یہاں پر جو جتنا اچھا جھوٹ بولتا ہے, جو جتنا زیادہ فراڈ میں ملوث ہے یا جو جتنے دھوکے بازی میں ملوث ہے, اس کو اتنا جلدی جو ہے یا زیادہ جو ہے وہ پریفرنس دی جاتی ہے اور باقی جو ہے وہ چیزوں کو اگنور کر دیا جاتا ہے. لیکن ایک غریب آدمی کا کیا قصور ہے؟ ایک مجبور آدمی جو کہ 50,000 ماہانہ کما رہا ہے, وہ کہاں سے اپنے بچوں کی فیسیں ادا کرے گا, گھر کے رینٹ ادا کرے گا, آنے جانے کے اخراجات ادا کرے گا, یا پھر اپنے گھر میں راشن ڈالے گا؟ 50,000 تو بہت دور کی بات ہے ڈاکٹر صاحب, 35,000 روپیہ اجرت قائم کی ہے, مقرر کی ہے. 35,000 گورنمنٹ کہتی ہے 35,000 روپیہ کم سے کم اجرت ہونی چاہیے ایک ملازم کی, ٹھیک ہے. تو 35,000 میں کس طرح بجٹ بنتا ہے گھر کا, یہ بھی گورنمنٹ کو بتانا چاہیے, ٹھیک ہے. اگر 20,000 اس میں بجلی کا بل آ جائے گا تو وہ چارہ کھائے گا کیا اور جائے گا کہاں, اس نے بچوں کو کہاں لے کے جانا ہے, بچوں کو اس نے پڑھانا کہاں سے ہے, ٹھیک ہے. 35,000 روپے میں بجٹ بنا کے دکھائیں. اگر آپ بات کر رہے ہیں ابھی گوشت کی, تو گوشت تو غریب کی پہنچ سے بہت دور ہو چکا ہے. اگر آپ میٹ کی بات کریں, بیف کی بات کریں یا مٹن کی بات کریں, مٹن تو نصیبوں والوں کو نصیب ہوتا ہے اب, ٹھیک ہے. وہ مٹن اور چکن آپ یہ غریب عوام کی پہنچ میں تھا, اب چکن بھی 600 کی حد کو کراس کر رہا ہے, دیکھیں, ٹھیک ہے. کہیں اس کی 650 روپیہ ریٹ ہے, کہیں اس کو 600 سے اوپر ہے. اب چکن کی جو ہے اس کے بھی روز جو ہے نا وہ ریٹ اوپر نیچے ہو رہے ہیں. تو یہ سب چیزوں کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اب چکن ہی ایک تھا جو ان کا عوام کی پہنچ میں تھا, جو سستی پروٹین عوام لے رہے تھے, ٹھیک ہے. وہ بھی اب ان کی پہنچ سے دور ہوتا جا رہا ہے. بیف جو ہے وہ گورنمنٹ کا ریٹ ہے وہ 900 روپیہ, اور بیف بک رہا ہے وہ 1200 میں 1300 میں. جی بالکل بالکل. دیکھیں کتنا بڑا فرق ہے ڈاکٹر صاحب, بالکل, ٹھیک ہے نا. 900 کہاں اور 1300 روپیہ کہاں, ٹھیک ہے. اسی طرح 1700 روپیہ مٹن کا ریٹ ہے, 1600 1700, ٹھیک ہے, اور بک رہا ہے وہ 2300 میں 2400 میں. جی اب دیکھیں یہ تھوڑا فرق نہیں ہے, اور یہ سب چیزیں ان کو پتہ ہیں, یہ جو مجسٹریٹ ہے ان کو پتہ ہے کہ کہاں پہ وائلیشن ہوتی ہے, کہاں پر ریٹ اوپر جا کے بیچے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ان کے خلاف کاروائی کوئی نہیں کرتا, کیونکہ ان کے اپنے مفادات جو ہیں وہ پورے ہو رہے ہوتے ہیں, ٹھیک. اب قصابوں کی اگر بات کریں تو ہر قصاب جو ہے وہ ایک ہفتے کا 2,000 روپیہ ان کو دیتا ہے. بالکل صحیح, ٹھیک ہے. یہ میں پہلے بھی انکشاف کر چکا ہوں اپنے پروگراموں میں, ٹھیک ہے. ہر قصاب 2,000 روپیہ دیتا. اب ایک قصاب سے آپ 8,000 روپیہ مہینے کی ریکوری کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ اس کے خلاف کیسے کاروائی کریں گے؟ اور اس کے باقاعدہ ہر بندے موجود ہیں, بیان دینے والے بندے موجود ہیں, اس کے پروف موجود ہیں کہ آپ کے بندے جاتے ہیں اور جا کے 2,000 روپیہ پر دکان سے لیتے ہیں. جو بیف بیچ رہا ہے وہ بیف بیچ رہا ہے یا وہ مٹن بیچ رہا ہے, کچھ بھی بیچ, ہر قصاب سے 2,000 روپیہ مہینے کا آپ لے رہے ہیں. پھر ان کو کس چیز کا ڈر ہوگا؟ ان کو کس چیز کا ڈر ہے؟ جو بندہ یہ دے رہا ہے وہ تو لائسنس لے کے بیٹھا ہوا ہے کہ بھئی ہاں بھی میں نے یہ بے ایمانی کرنی ہے, میں نے عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالنا ہے, میں نے ریٹ کے اوپر چیزیں نہیں بیچنی,
ठीक है, या तो आप मटन का रेट ही मुकर्रर कर देना 2400 रुपया, हर बंदे को पता हो और हमें भी पता लगे कि हमने इसके ऊपर बात नहीं करनी। सही कह रहे हैं। ठीक है, गवर्नमेंट ने अब रेट इसका भी मुकर्रर कर दिए, अब आप रेट कर रहे हैं मुकर्रर उसका 1700 तो बुकवा रहे हैं उसको 2400 में, तो फिर ये इतना बड़ा डिफरेंट देखे 700 रुपए का डिफरेंट है डॉक्टर साहब। 700 रुपए बहुत बड़े होते हैं, एक बंदे की दिहाड़ी होती है 700 रुपए। सही सही, बिल्कुल ठीक है। पर अल्लाह हमारे मुल्क पर जो है वो रहम करे और गरीबों पे ख़ास तौर पर रहम करे, और ये प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ जो हमारे मुल्क में बना दी गई हैं बाकायदा तौर पर ये किस तरीके से जो है वो काम कर रही हैं ये देखना होगा, परखना होगा। इसके लिए इजलास भी मुनक्किद होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस भी होती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अगर प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ और मजिस्ट्रेट अपना फ़र्ज़ अदा नहीं कर पाते तो ये एक बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है, क्योंकि गरीब आदमी जो है वो मजबूर है, बेबस है, वो अपनी ज़ुबान से कुछ ना कह सकता है ना कुछ कर सकता है। उसकी मजबूरी है कि उसने खाना खाना है, और ये खाना लेने के लिए उसको जो है वो कहीं से भी अपने बच्चों का पेट पालने के लिए किसी भी तरह से जो है वो पैसा कमाना है, और ये गुर्बत जो है ना वो बहुत बहुत कुछ इंसान से करवा देती है। यही वजूहात हैं कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान की सरजमीन पर जो है वो यहाँ पर स्नैचिंग बढ़ रही है, मोबाइल स्नैच हो रहे हैं, यहाँ पर जो है वो डकैतियाँ हो रही हैं, वारदातें हो रही हैं, मामलात ख़राब हो रहे हैं, क्योंकि लोग शायद अपना पेट नहीं भर पा रहे, और यहाँ पर जो अवाम के लिए कुछ करने के लिए आते हैं वो अपना काम नहीं कर पा रहे। जब हम अपने काम नहीं कर पाते, रिस्पॉन्सिबल नहीं होते, तब हम दूसरों के साथ नाइंसाफ़ी करते हैं। ये सारे जवाब हमें अल्लाह के आगे देने पड़ेंगे। आज यहाँ की अदालत में नहीं तो कल वहाँ की अदालत में जब खड़े होंगे तो शायद हमारे पास सिवाय शर्मिंदगी के और कहने के लिए कुछ भी नहीं होगा। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब आपका, नाजरीन आपका भी बहुत शुक्रिया। कल फिर सेम टाइम सेम चैनल आपसे यहीं पे मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।